अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हम इमाला के बारे में बताने जा रहे हैं कि इमाला किसे कहते हैं। ये इमाला करना है, माइल करना, झुकाना। इसके बारे में मजीद हम अंदर आप पढ़ेंगे नेक्स्ट पेज पर इंशाअल्लाह। وبيسر ولا تعسر وتمم بالخير وبتنسل يا فتاح رب زدني علما। आइए इमाला के बारे में देखते हैं हम कि इमाला किसे कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाला के लफ्ज़ी माना है माइल करना। माइल करने के माना क्या है? झुकाना, यानी फतहा ज़बर की आवाज़ को कसरा ज़ेर की तरफ झुकाना। ठीक है, किसी चीज़ को किसी चीज़ की तरफ माइल करना। माइल करना तो पता है ना, झुकाना एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरफ, तो उसे कहते हैं इमाला। जैसे अलिफ की आवाज़ को या की तरफ ले जाना इमाला कहलाता है। अलिफ की आवाज़ को या की तरफ ले जाना इमाला कहलाता है। ओके, अब इमाला की इस्तिलाही माना क्या है? जब हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं तो दौरान तिलावत ज़बर वाले हर्फ का ज़ेर की तरफ माइल होना, यानी ज़बर और ज़ेर के दरमियान पढ़ना। ज़बर और ज़ेर के दरमियान पढ़ना, ना ही मुकम्मल ज़बर पढ़ना ना ही मुकम्मल ज़ेर पढ़ना, बल्कि ज़बर को ज़ेर की तरफ माइल करना। इसे कहते हैं मजहूल पढ़ना। इसे कहते हैं मजहूल पढ़ना। इसका मतलब ये है कि ना वो ज़बर हो ना ज़ेर, बल्कि वो मजहूल पढ़ना है। बल्कि वो मजहूल पढ़ना है। ज़बर की आवाज़ को ज़ेर की तरफ माइल करना, यानी एक आवाज़ को दूसरी ज़बर की आवाज़ को ज़ेर की तरफ माइल करना, मतलब इसकी आवाज़ को इसकी तरफ झुकाना। मजहूल पढ़ना, सही पढ़ने बराबर प्रॉपर जैसे हम पढ़ते हैं वैसे नहीं पढ़ना, उसको कहते हैं इमाला। कुरान मजीद के अंदर इमाला सिर्फ एक मकाम पर हुआ है और वो है सूरे हूद। कुरान मजीद में इमाला कहाँ हुआ है? सिर्फ एक मकाम पर हुआ है, वो कहाँ है? सूरे हूद। सूरे हूद की कौन सी आयत? आयत नंबर 41। वो सूरे हूद आयत नंबर 41 में यहाँ पर है। हम इसको देखा जाए तो कैसे पढ़ते हैं खड़ी हरकत को? मजरी मजरी हाँ। लेकिन यहाँ पर पूरे कुरान मजीद में सूरे हूद आयत नंबर 41 में सिर्फ एक ही मकाम पर ऐसा है कि यहाँ इसको हम मजहूल पढ़ेंगे, इमाला करेंगे। ठीक है, इसको पढ़ेंगे मजरे हा, ना मजरा ना मजरी, बल्कि दरमियान में मजरे हा मजरे हा। ठीक है, या की तरफ माइल कर रहे ना, अलिफ के बाद या की तरफ ले जाना। मजरे मजरे हा। तो कुरान मजीद में जहाँ कहीं पर भी सूरे हूद आयत नंबर 41 आ जाए तो वहां पर ध्यान रखें, इसको मजरे हा को मजरे हा पढ़ेंगे, मजरी हा नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर बच्चे अगर मजरी हा पढ़ते हैं, बात को नहीं मालूम होता है तो मजरी हा पढ़ते हैं, ध्यान रखिए इसको मजरे हा पढ़ेंगे। ठीक है, अब रही बात, सवाल ये है कि मजरे हा क्यों पढ़ रहे हैं, कि क्या वजह है, कोई रूल है? तो ये इमाम क्यों पढ़ते हैं, क्यों करते हैं, यहाँ सवाल लिखा गया देखिए। तो ये इमाम रिवायत इमाम हफ्स यानी 7 तरीके से खिरत की जाती है ना। खिरत की कितने खिरात है? 7 खिरात है। तो उसको 7 खिरात अलग अलग इमाम की हैं। उनमें से जो इमाम को हम फॉलो करते हैं, जिस इमाम की रिवायत हम पढ़ते हैं, वो रिवायत इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैहि है। ठीक है, हफ्सन आसिम रहमतुल्लाह अलैहि। तो इनके मुताबिक हम जो कुरान पढ़ते हैं तो वो रिवायत इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक पढ़ते हैं। तो इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक ही इसको मजहूल पढ़ा जाता है। यानी कुरान पाक पढ़ने के 7 किरात है ना, 7 किरात, 7 अलग अलग किरात है। तो हमारे यहाँ हिंदुस्तान में ये जो हमारे मतलब हम लोग जो किरात पढ़ते हैं, हाँ, बाहर आप देखेंगे अलग अलग किरात भी होते हैं, बाद लोगों के पास दूसरी किरात होते हैं। तो 7 किरात में अलग अलग जगह पर अलग अलग, कहीं कहीं पूरा कुरान पढ़ने का तरीका एक ही है, लेकिन कहीं कहीं 7 तरीके अलग अलग हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे मजरेहा है, तो मजरेहा हमारे पास यानी इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैह के पास इसको मजरेहा पढ़ना है, मजरी नहीं, मजरी इसको मजहूल पढ़ा जाता है। ठीक है, क्लियर हो गया? इमाला करने का मतलब क्या है? ज़बर को ज़ेर की तरफ माइल करना, झुकाना। मतलब यहाँ पर रॉ पे ना मुकम्मल हम फतहा पढ़ेंगे ना मुकम्मल हम कसरा पढ़ेंगे, बल्कि रॉ को सिर्फ फतहा को कसरा की तरफ माइल करेंगे, अलीफ को या की तरफ माइल करेंगे। ठीक है, ना आ पढ़ेंगे ना ई पढ़ेंगे, बल्कि दोनों के दरमियान ए पढ़ेंगे, दोनों के दरमियान ए पढ़ेंगे। ठीक है, मजरे हा, दोबारा बता रही हूँ,
کیوں ایسے پڑھتے ہیں ہم؟ روایت امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ مطلب کیوں پڑھتے ہیں اس طرح سے؟ یہ کیونکہ روایت سے ثابت ہے، روایت سے ثابت ہے، اوکے؟ یعنی روایت سے ثابت ہے سے مراد کیا ہے؟ امام حضرت حفص رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاذ محترم عاصم رحمۃ اللہ علیہ سے اسی انداز میں نقل کیا۔ امام حفص رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاذ محترم عاصم، اس لیے کیا بولتے ہیں؟ حفص اینڈ عاصم بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ حفص اینڈ عاصم، تو امام حفص رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاذ محترم عاصم، ٹھیک ہے؟ امام حفص رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد محترم عاصم رحمۃ اللہ علیہ سے اسی انداز میں نقل کیے۔ آپ کے استاد نے آپ کو مجریحہ ہی پڑھایا ہے تو آپ نے بھی اسے مجریحہ ہی پڑھا ہے، اور اسی انداز میں آپ نے پوری سند کے ساتھ امت تک پہنچایا، پوری سند کے ساتھ امت تک پوری قرآن کو پہنچایا۔ یعنی کیا مطلب ہے اس کا پوری سند کے ساتھ پہنچائے؟ خیر یہ تو انشاءاللہ ہمارے اتقان میں آپ کو ڈیٹیل ملے گی، لیکن میں یہیں پر آپ لوگ کو سمجھا دے رہی ہوں، اس کو کنفیوز ہوتے ہیں آپ لوگ، تو پوری سند کے ساتھ لکھا ہوا کرا ہوا ہماری کتاب اتقان میں ہے، ٹھیک ہے؟ میں سے دیکھ کر آپ کو بھی بتا رہی ہوں۔ تو یہاں پر وہ اس طرح سے پڑھتے پوری سند کے ساتھ، مطلب جیسے کہ آپ کے استاد عاصم رحمۃ اللہ نے آپ کو سکھایا، تو وہ استاد نے کس سے سیکھا؟ انہوں نے کس سے سیکھا؟ تو اس کی جو چین سند ہے وہ جا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ملتی ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جس طرح سے سیکھا ہے، تو ان کے سیکھتے امام عاصم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی سیکھا، تو جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ویسے ہی امام عاصم رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھا، اور اس کے بعد ویسے ہی امام حفص رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ایسے ہی پڑھا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ کوئی قاعدہ نہیں ہے، کوئی قاعدے کے اعتبار سے جیسے فتح ہو تو کھینچ کر پڑھے، کسرہ ہو تو ایسے پڑھے، اخفا ہوگا، سب کا اپنا اپنا قاعدہ ہے، تو کیا اس کا کوئی قاعدہ ہے؟ تو اس کا کوئی قاعدے کے اعتبار سے نہیں بنایا گیا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا پڑھے اس کو ایسے پڑھیں گے۔ تو پھر جو باقی قرات میں ہے کیا وہ غلط ہے؟ تو نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 طریقے سے تلاوت فرمائی ہے قرآن کی، تو وہ 7 طریقے کی قرآن کی تلاوت ہم بھی مطلب ان میں سے ایک قرات، ایک لفظ، ایک امام عاصم رحمۃ اللہ علیہ نے لیا ہے، اور اسی سے امام حفص رحمۃ اللہ علیہ نے لیا ہے، اور اسی سے ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ۔ تو اب باقی اور مطلب اس کے کہاں پر پڑھی جاتی ہے دوسری طرح سے؟ ہم یہ ہندوستان، پاکستان یا سعودی عرب میں حرم شریف وغیرہ میں یہی قرات چلتی ہے امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی۔ اب اس کے علاوہ جیسے دوسری افریقہ ہے تو وہاں پر دوسری قرات ہوتی ہے، 7 قرات، جو 7 قرات ہے ان میں سے الگ الگ افریقہ، سوڈان وغیرہ وغیرہ الگ الگ پلیسز میں الگ الگ طریقے کی قرات کی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ مجھول سے پریشان مت ہوئیے، مجھول کے معنی ہے آواز کو زبر سے زیر کی طرف مائل کرنا، اس کی ڈیٹیل لکھی ہوئی انشاءاللہ ہماری آپ کو اتقان کتاب میں مل جائیں گی، ٹھیک ہے؟ یعنی مجھول کرنا مطلب زبر کی آواز کو زیر کی طرف مائل کرنا، یعنی زبر کو نہ ہی پوری طرح فتحہ سے پڑھنا ہے، نہ ہی پوری طرح کسرہ سے پڑھنا ہے، بلکہ جھکاؤ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ سمجھ آ گیا مالا؟ الحمدللہ۔